अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। आज हम बात करेंगे कि इस वक्त तहरीक इंसाफ में जो टूट फूट हो रही है और उसके नतीजे में जो जनूबी पंजाब का सियासी महाज जो है वो गर्म हुआ है, उसके हवाले से कल कोई 2 दर्जन के करीब जो मुख्तलिफ अजला से PTI के साबक टिकट होल्डर, साबक MNAs, MPAs वो कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं। लाहौर में उन्होंने मुलाकात की आसिफ जरदारी साहब से। दूसरी तरफ जहांगीर तरीन साहब भी पूरी तरह से एक्टिव हैं और वो मुलाकातें कर रहे हैं। तो ये जो जनूबी पंजाब का सियासी महाज गर्म हुआ है, इसका क्या नतीजा निकलेगा, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम अपने मौजू के ऊपर बात करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको व्लॉग पसंद आए तो उसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार भी करें। अब हम बढ़ते हैं अपने मौजू की तरफ। जब से 9 मई का वाक़यात हुए, पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ हुई और उसके बाद पकड़ धकड़ शुरू हुई और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट या मुक़्तदर क़ुव्वतों ने जब अपना सख्त रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया, तो उसके बाद से तहरीक इंसाफ के अंदर एक बड़ी टूट फूट जो है वो हमें देखने को मिल रही है। ना सिर्फ इमरान खान साहब के बरसों पुराने साथी उनको छोड़ गए हैं, बल्कि हर रोज़ जो है वो 2, 4, 5, 6 जो टिकट होल्डर्स हैं, मुख्तलिफ अजला के मकामी रहनुमा हैं, सदूर हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं, वो भी तहरीक इंसाफ को खैराबाद कह रहे हैं। उसकी वजूहत है, ज़ाहिर है, दबाव है, प्रेशर है, मुख्तलिफ़ किस्म के दबाव हैं। और तहरीक इंसाफ ये याद रखना चाहिए कि कभी भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट पार्टी नहीं थी। इसके अंदर जो लोग थे, जो MNAs, MPAs थे, जो ओहदेदारान थे, जो टिकट होल्डर्स थे, उनकी अक्सरियत जो है वो प्रो इस्टेब्लिशमेंट लोग थे। और पिछला जो 2018 का इलेक्शन था वो जितवाने में भी पाकिस्तान की मुक़्तदर क़ुव्वतों ने बहुत अहम किरदार अदा किया था तहरीक इंसाफ को उनकी हुकूमत बनवाने में। अब जब से इनके मामलात आपस के अंदर ख़राब हुए और इमरान खान साहब ने एक बड़ी स्ट्रॉन्ग एंटी इस्टेब्लिशमेंट पोजीशन लेने की बज़ाहिर कोशिश की, तो उसका फिर रद्द-ए-अमल आया और अब तहरीक इंसाफ जो है वो तिनकों की तरह बिखरती जा रही है, जहाँ तक उसके टिकट होल्डर्स, इलेक्टेबल्स का और पुराने जो तहरीक इंसाफ के पुराने चेहरे थे उनका ताल्लुक है। मैंने पिछले व्लॉग में भी बात की थी कि तहरीक इंसाफ का वोट बैंक तो मुकम्मल तौर पे ख़त्म नहीं होगा, तहरीक इंसाफ कमज़ोर होगी सारे अमल के नतीजे में, लेकिन जनूबी पंजाब से, क्योंकि जो सेंट्रल पंजाब से तहरीक इंसाफ के लोग निकले हैं, फवाद चौधरी साहब हों, आमिर कियानी साहब हों, मुराद रास हों, फयाज चौहान हों, ये जितने भी लोग हैं, इनमें से किसी ने अभी तक पार्टी ज्वाइन नहीं किया कोई, और ये किसी पार्टी में नहीं गए, अभी अपने ऑप्शंस को देख रहे हैं। लेकिन जो जनूबी पंजाब से बड़ी तादाद में लोग निकल रहे हैं वो अब मुख्तलिफ पार्टियों का और सियासी ऑप्शंस जो हैं उनको देख रहे हैं। कल 2 दर्जन के करीब जो PTI के साबक टिकट होल्डर्स, उनके अहदेदारान और मुख्तलिफ हलकों के अंदर एक मजबूत जो पोजीशन रखते हैं, वो लोग जो हैं कल 24 के करीब शामिल हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में। आसिफ जरदारी साहब से मुलाकात की और उन्होंने शमूलियत का ऐलान किया और उनकी शमूलियत में बुनियादी जो किरदार अदा किया वो ज़ाहिर है यूसुफ गिलानी साहब जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, और उसके साथ साथ जनूबी पंजाब के जो सदर हैं पीपल्स पार्टी के मखदूम अहमद महमूद, उनका एक अहम किरदार है इनके साथ राब्ते, और ये सारा जो मामला हो रहा है शमूलियत का इन्हीं के ज़रिए हो रहा है। और ख़बर यह है कि मुल्तान से, खानेवाल से और दूसरे 1-2 अजला से, लिया और 1-2 दूसरे अजला से मज़ीद जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में अगले चंद दिनों में या अगले हफ्ते में वो शमूलियत इख्तियार करने वाले हैं। उनसे बातचीत चल रही है सैयद यूसुफ गिलानी और दूसरे रहनुमाओं की, तो वो मुशावरत होगी और उसके बाद फिर फैसला होगा उनको पार्टी में लेने का। तो ये अमल जो है अभी जारी रहेगा। लेकिन दूसरी तरफ जो लोग छोड़ रहे हैं उनकी एक बड़ी तादाद जो है वो जहांगीर तरीन साहब के गिर्द भी इकट्ठी होने की कोशिश कर रही है, एक नई पार्टी बनाने की कोशिश हो रही है और जहांगीर तरीन साहब मुलाकातें भी कर रहे हैं। क्योंकि अगर जहांगीर तरीन साहब पार्टी बनाते हैं तो फिर उसमें बलूचिस्तान, सिंध, KP और पंजाब से लोग शामिल होंगे, सिर्फ साउथ पंजाब से नहीं। लेकिन ज़ाहिर है उनका मजबूत गढ़ जो है जहांगीर तरीन साहब का, उनका जो ज़्यादा असर और रसूख है वो उनका जनूबी पंजाब में है।
سینٹرل پنجاب میں ان کے پاس اتنے مضبوط کینڈیڈیٹ نہیں ہے یہاں، کیونکہ کچھ اضلاع میں مسلم لیگ کاف بھی جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرے گی، جیسے گجرات کا ضلع ہے، چکوال کا ضلع ہے، منڈی بہاؤالدین کا ضلع ہے، وزیر آباد ہے یہاں پر، اور سیالکوٹ کے کچھ حلقے ہیں ایک دو، وہاں پہ مسلم لیگ کاف بھی اپنا وجود رکھتی ہے اور وہ بھی اپنا کردار ادا کرے گی۔ تو جہاں جہاں جہانگیر ترین صاحب کے پاس مضبوط امیدوار ہوں گے تو وہ ظاہر ہے وہ اپنے پارٹی کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑیں گے، اور پھر جہانگیر ترین صاحب کی کوشش ہوگی کہ کسی طرح مسلم لیگ نون کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی جائے سینٹرل پنجاب میں یا نارتھ پنجاب میں۔ اب دیکھنا ہوگا کہ کون کون سے رہنما جو ہیں وہ جہانگیر ترین کی طرف جاتے ہیں۔ لیکن کل ایک اور کوشش ہوئی ہے جو کہ فواد چودھری صاحب جس کو لیڈ کر رہے ہیں، کل عمران اسماعیل صاحب اور محمود مولوی جو کراچی سے ایم این اے تھے وہ بھی کل نظر آئے۔ وہ کوشش ہے کہ عمران خان صاحب کو مائنس کر کے باقی ساری قیادت کو اکٹھا کر کے جو تحریک انصاف کا ووٹ بینک ہے اس کو کیپٹلائز کیا جائے، اس کی بنیاد پہ اگلا الیکشن جو ہے وہ لڑا جائے۔ کل انہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کی، 1.5 گھنٹے میں طویل ملاقات تھی، لیکن جو باہر آ کے بیان دیا اور جو دعوے کیے فواد چودھری صاحب نے اس کی فوراً نفی ہو گئی، اسد کیسر صاحب کی طرف سے بھی، پرویز خٹک صاحب کی طرف سے بھی، اور شاہ محمود قریشی صاحب کے بیٹے کی طرف سے بھی، اور انہوں نے کہا کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہماری ان کے ساتھ اس معاملے میں کوئی بات چیت نہیں ہوئی ہے۔ لیکن لگتا یہ ہے بظاہر کہ فواد چودھری صاحب اور پارٹی کے لیڈرز یہ کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اگر نااہل ہو جاتے ہیں یا پکڑے جیل چلے جاتے ہیں تو بجائے اس کے کہ پارٹی مزید تتر بتر ہو جائے، مزید بکھر جائے، تو کیوں نہ ان کی اشیر عباس سے وہ اپنے آپ کو مائنس کر لیں، پیچھے کر لیں، اور شاہ محمود قریشی صاحب اور پرویز خٹک صاحب جیسے جو لیڈر ہیں، فواد چودھری صاحب بھی خود کو ان کے اندر شمار کرتے ہیں، حالانکہ وہ اتنے بڑے قد کاٹ کے لیڈر نہیں ہیں، تو انہوں نے کوشش کر اگر یہ کوشش ناکام ہوئی تو غالب امکان یہ ہے کہ جو فواد چودھری صاحب ہیں وہ شاید پھر مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑیں، پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ شاید نہ لڑیں، کیونکہ ان کو ہوگا کہ جیلم میں پاکستان پیپلز پارٹی کا بہت زیادہ ووٹ بینک نہیں ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ انہوں نے 2008 میں بھی الیکشن لڑا تھا مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ پہ، تو ہو سکتا ہے کہ وہ دوبارہ مسلم لیگ کاف کے اندر چلے جائیں، کیونکہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنے کی پوزیشن میں وہ نہیں ہے۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ جو اس وقت کھینچا تانی ہو رہی ہے، جوڑ توڑ ہو رہا ہے، تو اس کا جو مرکز ہے وہ دراصل جنوبی پنجاب ہے، کیونکہ جنوبی پنجاب کے اندر جو گزشتہ انتخابات کے اندر مسلم لیگ نون میں ٹوٹ پھوٹ کر کے تحریک انصاف کے لیے جگہ بنائی گئی تھی، اب وہ جگہ دوبارہ سے جو ہے وہ خالی ہو رہی ہے، اور وہاں ایک پولیٹیکل ویکیوم جو ہے وہ پیدا ہو رہا ہے، سیاسی خلا پیدا ہو رہا ہے، جس کو پر کرنے کے لیے مختلف سیاسی قوتیں جو ہیں وہ میدان میں ہیں۔ حیران کن طور پہ مسلم لیگ نون خاموش ہے، کوئی ان میں سے لوگ جو ہیں مسلم لیگ نون کی طرف نہیں جا رہے، بلکہ جو پچھلے دفعہ کینڈیڈیٹس تھے جیسے ضلع مظفر گڑھ ہے، یہ جو 24 لوگ تھے اس میں سے 10 جو ہیں جو پیپلز پارٹی میں کل شامل ہوئے ہیں ان کا تعلق صرف ضلع مظفر گڑھ سے ہے، اور ضلع مظفر گڑھ میں پاکستان پیپلز پارٹی پہلے ہی مضبوط ہے، 2 قومی اسمبلی کے ان کے پاس وہاں سے کینڈیڈیٹس ان کے جیتے تھے، 2 حلقے وہ قومی اسمبلی کے وہاں سے جیتے تھے، جو پچھلی دفعہ مسلم لیگ نون کے امیدوار تھے اب وہ بھی پیپلز پارٹی کے اندر چلے گئے ہیں۔ تو مظفر گڑھ میں پاکستان پیپلز پارٹی اچھی خاصی مضبوط پوزیشن کے اندر سامنے آئی ہے۔ خرم لغاری جو کہ نوجوان ایم پی اے تھے مظفر گڑھ سے، ان کے والد صاحب بھی جو ہیں وہ کل پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں، اللہ وسایہ لغاری پرانے سیاسی کھلاڑی ہیں، تو وہ بھی کل پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ ضلع مظفر گڑھ کی سیاست جو ہے وہ کس طرح بیٹھتی ہے، لیکن ابھی ایسے لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پلڑا وہاں پہ بھاری ہے۔ اب ملتان کے اندر اگر کچھ لوگ شامل ہوتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی میں تحریک انصاف کے سابق ارکان اسمبلی، تو اس سے پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے ملتان کے اندر اس کو تقویت ملے گی اور اس کی نشستیں جیتنے کے امکانات جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت جو ہے وہ 10 سے 12 نشستیں جیتنے کی پوزیشن میں نظر آتی ہے اگر 2-3 اور طاقتور امیدوار پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس آ گئے۔ مسلم لیگ نون نے 14 قومی اسمبلی کی نشستیں جیتی تھی جنوبی پنجاب میں، کل 55 کے قریب قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں جنوبی پنجاب کے اندر، اور تحریک انصاف نے اس کی اکثریت جو ہے وہ جیتی تھی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے حصے میں 4 نشستیں آئی تھیں، 14 نشستیں جو ہیں وہ مسلم لیگ نون نے جیتی تھی، جبکہ کچھ آزاد امیدوار بھی کامیاب ہوئے تھے جو بعد میں تحریک انصاف کا حصہ بن گئے تھے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جو ساری موورز اینڈ شیکرز ہیں مختلف حلقوں کے، یہ فائنلی کہاں جا کے سیٹل ہوتے ہیں اور کتنی بڑی تعداد میں جہانگیر ترین صاحب لوگوں کو اپنے ساتھ جو ہے وہ شامل کر پاتے ہیں، کیونکہ
मुस्लिम लीग नून का ये दावा, और ये बहुत हद तक बात दुरुस्त है, कि मुस्लिम लीग नून के पास गुंजाइश बहुत कम है लोगों को, नए लोगों को एडजस्ट करने की। उनके पास पहले ही मजबूत उम्मीदवार मौजूद हैं ज़्यादातर हलकों के अंदर, डेरा गाजी खान में, राजनपुर में, जैसे जो डिप्टी स्पीकर थे मज़ारी साहब, दोस्त मोहम्मद मज़ारी पंजाब असम्बली के, वो मुस्लिम लीग नून उन्होंने ज्वाइन कर ली। तो जहाँ जहाँ कुछ हलकों में कमज़ोरियाँ हैं वहाँ मुस्लिम लीग नून जो है वो शायद एडजस्टमेंट कर लें, लेकिन ज़्यादातर हलकों में मुस्लिम लीग नून के पास ऑलरेडी मजबूत उम्मीदवार हैं। तो लगता यह है कि जनूबी पंजाब के अंदर तो कोनी लड़ाई नहीं होगी, बल्कि चार कोनी लड़ाई, चार जो है पार्टियों के दरमियान मुकाबला होगा। एक तरफ तहरीक इंसाफ होगी, दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगी, तीसरी तरफ जहांगीर तरीन साहब की अगर पार्टी बनती है तो वो होगी, और चौथी तरफ मुस्लिम लीग नून होगी। अब ये बड़ा दिलचस्प होगा कि क्या जहांगीर तरीन साहब जो हैं, उनकी जो पार्टी है, उनका जो ग्रुप है, वो पीपल्स पार्टी के साथ अलाइंस करता है या वो मुस्लिम लीग नून के साथ जो है वो सीट एडजस्टमेंट करता है। तो ये देखना होगा कि वो किस तरफ जाते हैं। ये एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल जो है वो जनूबी पंजाब के अंदर बहुत तेज़ी के साथ इवॉल्व हो रही है, डेवलप हो रही है, और इसके ऊपर जो है जो सियासी तजिया निगार है, ज़ाहिर है वो नज़र रखेंगे इसके ऊपर, और अगले चंद हफ्तों में कम अज़ कम जनूबी पंजाब की जो सूरत हाल है वो बहुत हद तक वाज़ेह हो जाएगी कि वहाँ कौन सी पार्टी जो है अगले इंतखाबात में बरतरी लेगी, कौन सी दूसरे नंबर पे आएगी, और कौन अपनी जो नशिस्तें हैं उसमें इजाफा करेगी, और असल जो लूज़र है, असल जो नुकसान होगा वो किस पार्टी को होगा। तो आने वाले अगले चंद हफ्तों में ये सूरत हाल लगता ये है कि जिस तेज़ी से जनूबी पंजाब से लोग मुख्तलिफ पार्टियों में का रुख कर रहे हैं, ये सूरत हाल बहुत हद तक जो है वो वाज़ेह हो जाएगी। आज के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया।